अरबी ज़बान में लफ्ज़ सब्र का मादा साबा रां है, जिसका एक मुनफरिद और गहरा मफहूम है। अरबी मुहावरे में सबूरा एक ऐसे भारी पत्थर को कहा जाता है जिसे कश्ती में उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब समंदर की ताकतूर लहरें कश्ती को डबोने की कोशिश कर रही होती हैं। इस पत्थर को मखसूस जगह पर रखकर उसके भारीपन की मदद से कश्ती को साबित कदम किया जाता है ताकि वो मुश्किल सूरत हाल का सामना कर सके और डूबने से बच सके। इसी पस मंजर में अरबी ज़बान के लफ्ज़ सब्र का मतलब किसी भी मुश्किल, मुसीबत या चैलेंज का भरपूर ताकत और साबित कदमी से मुकाबला करना है। ये ऐसी क़ुव्वत और पुख्तगी से जुड़ा हुआ है जिसमें इंसान अपनी तमाम तर सलाहियत, तवानाई और तोजा को इस्तेमाल में लाते हुए उस मुश्किल का सामना करता है और उस वक्त तक करता रहता है जब तक वो इस पर काबू नहीं पा लेता। इसके साथ साथ सब्र में एक मुस्तकिल मिजाजी का मफहूम भी शामिल है, यानी सब्र करने वाला इंसान अपने मकसद से पीछे नहीं हटता बल्कि इस्तिकामत के साथ अपनी कोशिशें जारी रखता है। जब हम उर्दू ज़बान में सब्र का जिक्र करते हैं तो इसका उमूमी मतलब सिर्फ बर्दाश्त या खामोशी इख्तियार करना लिया जाता है, यानी किसी मुसीबत को बर्दाश्त करना, गुस्से को दबा लेना या किसी ज़ियादती पर खामोशी इख्तियार करना। उर्दू में सब्र का मतलब ये है कि इंसान बड़ी से बड़ी मुसीबत या जुल्म को चुपचाप बर्दाश्त करे और उसका कोई रद्द अमल ज़ाहिर न करे। ये वो मफहूम है जो उर्दू में लफ्ज़ सब्र से मंसूब है, लेकिन यह अरबी ज़बान के असल मफहूम से बहुत मुख्तलिफ है। यहीं से मसाइल पैदा होते हैं। हम अरबी ज़बान से लफ्ज़ सब्र को लेकर उसे अपनी मर्जी के मुताबिक एक मुख्तलिफ मतलब देते हैं और फिर मतलब हमारी ज़बान में आम हो जाते हैं। नतीजतन जब कोई शख्स कुरान मजीद पढ़ता है और उसके सामने सब्र का लफ्ज़ आता है तो वो फ़ौरन उर्दू वाले मानी को जहन में ले आता है। इस तरह बग़ैर अरबी लुगत या मुहावरे की तहकीक के समझ लेता है कि वो इस लफ्ज़ का मफहूम पहले से जानता है और कुरान का मतलब समझ चुका है। इसी गलत फहमी की वजह से वो असल पैगाम से महरूम रहता है। जब अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत 153 में फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलात, ये आयत हमें इस बात की जानिब मुतवज्जे करती है कि ज़िंदगी के मसाइल और चैलेंजेस में कामयाबी और इस्तकामत के लिए हमें दो बुनियादी ज़राए इख्तियार करने हैं। इनमें से एक ज़रिया सब्र है और दूसरा ज़रिया सलात। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अस्तईनू बिस्सब्रि वस्सलात, ए ईमान वालो तुम इस्ताअनत हासिल करो, मदद हासिल करो, हेल्प और सपोर्ट हासिल करो दो चीज़ों के साथ, एक सब्र है और दूसरा सलात। अरबी ज़बान के कायदे से जो लोग वाकिफ़ हैं वो ये जानते हैं कि यहाँ पर सब्र और सलात का इकट्ठा आना बुनियादी तौर पर दोनों को बराबर के पल्लों में तोल कर दिखा रहा है कि जो मकाम सब्र का है, जो अहमियत सब्र की है, जो सलाहियत सब्र के अंदर है, एंड वही मकाम सलात का है, वही सलाहियत सलात के अंदर है, वही अहमियत सलात की है। अब सब्र का मफहूम हम उर्दू में उमूमन बर्दाश्त करना या खामोशी इख्तियार करना लेते हैं, लेकिन अरबी ज़बान में ये मानी ज़्यादा गहरे और मजबूत हैं। अरबी में लफ्ज़ सब्र का मतलब किसी मुश्किल, मुसीबत या चैलेंज का पूरी साबित कदमी, ताकत और मुकम्मल मंसूबा बंदी के साथ सामना करना है, यहाँ तक कि इस पर काबू पा लिया जाए और वो मुश्किल आसानी में बदल जाए। यहाँ सब्र के मानी ये नहीं है कि कोई ज़्यादती हो तो बस खामोश रहो या किसी मुश्किल को बेबसी के साथ सह लो, बल्कि सब्र का असल अरबी मतलब ये है कि किसी भी चैलेंज को अपनी पूरी तवानाई और शऊरी कोशिश के साथ मुकाबला करते हुए कामयाबी हासिल करनी है। सलात को भी यहाँ सब्र के साथ जोड़कर इसकी अहमियत को वाज़ेह किया गया है। सब्र और सलात दोनों ऐसे उसाफ हैं जो मिलकर इंसान को ताकतूर और मजबूत बनाते हैं। सलात यकीनी तौर पर एक ऐसी चीज़ है जो सब्र के साथ मिलकर किसी भी मुश्किल और मुसीबत से कामयाबी से निपटने की गारंटी दे रही है। चुनांचे जब हम सब्र और सलात को एक साथ इख्तियार करते हैं तो ये हमें एक ऐसा फार्मूला फराहम करते हैं जिसके जरिए हम जिंदगी के हर चैलेंज का मुकाबला इंतहाई कामयाबी से कर सकते हैं। इस आयत में अल्लाह ताला हमें बताता है कि अल्लाह के कवानीन का साथ और उनका फेवर सिर्फ उन लोगों के साथ होता है जो साबरीन होते हैं, यानी वो लोग जो मुश्किलात और मुसीबतों में साबित कदमी, इस्तिक़लाल और मुकम्मल तैयारी के साथ खड़े रहते हैं। ये लोग अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल में लाकर पूरी हिकमत अमली के साथ हालात का मुकाबला करते हैं और अपने मकसद की तकमील तक हिम्मत नहीं हारते। सब्र का ये मफहूम सिर्फ बेबसी नहीं बल्कि भरपूर कुव्वत और पुख्ता इरादा है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत 155 में ईमान वालों को ये बता रहा है कि तुम्हारे रास्ते में फूलों की सेज बिछी हुई नहीं है, बल्कि जब तुम इस किताब के कानून का पैगाम लेकर दुनिया के सामने जाओगे तो तुम्हें तरह तरह की मुश्किलात से, तरह तरह की मुसीबतों से, तरह तरह की तकलीफों से, तरह तरह के चैलेंजेस से सामना करना पड़ेगा। और जब अल्लाह के कवानीन को नाफिज करने की आप कोशिश करेंगे तो उसका बुनियादी नतीजा और पहला नतीजा ये निकलेगा कि जिनके पास ताकत है, जिनके पास इख्तियार है, जिनके पास इख्तिदार है, वो सबसे पहले आपकी मुखालफत करेंगे और आपके सामने मुसीबतों, मुश्किलों और चैलेंजेस का अंबार लगा देंगे। तो अल्लाह कह रहा है कि वला नबलुवन्नकुम
ہم یعنی ہمارے قوانین کو نافذ کرنے کی اس کوشش میں اور اس مشن میں تمہیں مشکلوں اور مصیبتوں اور پریشانیوں سے گزرنا پڑے گا. بشیء من الخوف، اب کس قسم کے امتحانات اور کس قسم کی مشکلیں اور کس قسم کی مصیبتیں اور کس قسم کے چیلنجز آپ کے سامنے آ سکتے ہیں؟ خوف کی صورت میں آ سکتے ہیں. دہشت سے جب دل پھٹے جا رہے ہوں، جب موت اور تباہی سامنے کھڑی نظر آ رہی ہو، اس وقت انسان کی خوف سے جو حالت ہوتی ہے، ہیبت سے جو حالت ہوتی ہے، وہ ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے. والجوع، اور بھوک سے آزمائیں گے کہ جب آپ خود یا آپ کے اپنے پیارے آپ کے سامنے بھوک سے بلک رہے ہوں، قلت خوراک سے ان کی زندگی مشکل میں پڑی ہوئی ہو، تو یہ بھی انسان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے، بہت بڑی ایک تکلیف ہوتی ہے، ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. ونقص من الاموال، اور نقصانات سے جو تمہارے مال میں تمہیں پہنچ سکتا ہے، والانفس، اور تمہاری اپنی جان یا ان لوگوں کی جان فیملی بنتی ہے، ان کے نقصانات سے ہم تمہیں ایسی مشکلات میں اور اس قسم کے چیلنجز میں ڈالیں گے. والثمرات، اور ثمرات کے نقصانات میں ڈالیں گے، یعنی تمہاری کوئی انویسٹمنٹ ہوگی، اس میں تمہیں کوئی نقصان پہنچ جائے گا. تم نے کسی بات پر، کسی چیز پر بہت محنت کی ہوگی، بہت کام کیا ہوگا، اور تم انتظار کر رہے ہوگے کہ اب تمہیں اس کا ثمر ملے گا، تمہیں اس کا ریٹرن ملے گا، اور پھر یوں ہوگا کہ وہ ریٹرن سے تم ہاتھ دھو بیٹھو گے. مثال کے طور پر مسلمانوں کو جب ہجرت کرنی تھی تو اس سے پہلے وہ جو بھی کام کرتے تھے اس کے اوپر ان کی محنت ہوئی ہوئی تھی، ان کا سرمایہ لگا ہوا تھا، ان کا وقت لگا ہوا تھا. کسی نے کوئی فصل اگا رکھی تھی، کسی نے کوئی اور کاروباری معاملہ طے کر رکھا تھا. عین وقت پر جب مکہ کو چھوڑ کر مدینہ جانا پڑ گیا تو یہ سارے معاملات وہیں کے وہیں دھرے رہ گئے، اور جن لوگوں کے ہاتھ میں، ان لوگوں کے جانے کے بعد چیزیں آ گئیں، انہوں نے اس کو اپنے لیے ایک نعمت سمجھ کر تو ہاتھ صاف کر لیا، اور اصل لوگ جو اس کے حقدار تھے وہ اس سے محروم رہ گئے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تم جس میدان میں نکلے ہو، اس میدان میں تمہارے لیے یہ سب مصیبتیں آئیں گی، لیکن پھر آخری جملہ بہت زیادہ حوصلہ افزا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بشر الصابرین، خوشخبری سنا دو ان لوگوں کے لیے جو صبر کا ایٹیچیوڈ اڈاپٹ کریں گے، جو صابرین ہونے کا مظاہرہ کریں گے، یعنی جو ان تمام مشکلوں سے، جو مصیبتوں سے جو پیچھے اسی آیت میں بیان کی گئی ہیں، ان تمام چیلنجز سے، ان تمام تکلیفوں سے پوری ثابت قدمی سے گزریں گے، ان کا پوری طاقت سے، صلاحیت سے، توجہ سے اور تمام تر وسائل کو بروئے کار نہ کر مقابلہ کریں گے، وہ یقینی طور پر ان ساری مشکلوں پر قابو پا لیں گے. وہ ان تمام مصیبتوں سے نکل آئیں گے، وہ ان تمام مشکلوں کو بلا آخر آسانیوں میں بدل لیں گے، اور پھر ان کے سامنے خوشخبریاں ہی خوشخبریاں ہوں گی، خوشحالیاں ہی خوشحالیاں ہوں گی، آسائشیں ہی آسائشیں ہوں گی. پھر زندگی ان کے لیے بہت بڑی بڑی نعمتیں لے کر آئے گی، اور انہیں یوں لگے گا کہ جیسے وہ عام دنیا میں نہیں، کسی جنت میں زندگی گزار رہے ہیں. ان مصیبتوں اور مشکلوں کا مقابلہ تبھی کیا جا سکتا ہے جب ہم صبر کے حقیقی معنوں کو سمجھتے ہوئے استقامت کے ساتھ کھڑے ہوں، اور ساتھ ہی صلات کا بھی سہارا لیں. اس عمل کے ساتھ جب ہم صبر اور صلات کو اختیار کرتے ہیں، اللہ کی طرف سے مدد ہمارے شامل حال ہو جاتی ہے، اور ہماری زندگی دوسروں کے لیے قابل رشک بن جاتی ہے. اللہ کے ہمارے ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے بنائے ہوئے قوانین ہمارے ساتھ ہیں، یعنی اگر ہم ان قوانین کو سمجھ کر ان کے مطابق عمل کریں تو ہمیں کامیابی ملے گی. یہی صبر کا اصل مفہوم ہے جو عربی میں استعمال ہوتا ہے، اور اگر ہم قرآن کی تمام آیات کو اسی معنی میں سمجھیں جن میں صبر کا ذکر ہے، تو قرآن مجید کا پیغام ہم پر پوری طرح واضح ہوگا. یہی صبر کا حقیقی مفہوم ہے، جسے سمجھنے کے بعد جب ہم قرآن کی آیات کو پڑھتے ہیں تو ان کے معنی ہمارے سامنے واضح ہوتے ہیں. قرآن کے الفاظ کو ان کے اصل عربی مفہوم کے ساتھ سمجھنے کی ضرورت ہے، ورنہ ہم اپنی زبان کے محدود معنی کو لے کر قرآن کو درست طور پر سمجھ نہیں پائیں گے. اس مفہوم کے ساتھ جب ہم قرآن کی ان آیات کو دوبارہ پڑھتے ہیں جن میں صبر کا ذکر آیا ہے، تو ہمیں ان کا ایک نیا اور عملی مفہوم نظر آتا ہے جو ہمیں زندگی میں ثابت قدمی اور پختگی کے ساتھ آگے بڑھنے کا راستہ دکھاتا ہے.